सर्प शहजादा। एक बार की बात है, एक बूढ़ी औरत हिंदुस्तान के छोटे से कस्बे में अकेले रहती थी। वो बड़ी मुफलिसी की मारी थी। एक दिन वो नदी पर कपड़े धोने गई। उसके पास एक तांबे का मटका था जिसमें वो पानी भरकर घर पर लाती थी। उसने मटके को नदी के किनारे रखा और कपड़े धोने में मुब्तला हुई। जैसे ही उसने मटके का ढक्कन उठाया, उसने देखा कि उसके अंदर एक जहरीला सांप बैठा है। उसने सोचा, मैं इस सांप को घर ले जाऊंगी और इसे खुद को काटने दे दूंगी। मैं इस कदर गरीब और अकेली हूँ कि मैं जिंदा रहना चाहती भी नहीं। जब वो घर पहुंची तो उसने मटके को जमीन तले रखा। चुनांचे वो हैरान हो गई। सांप की जगह एक सोने का दागीना रखा था। उसने उसे उठाया और रवाना हुई महल की तरफ बादशाह को वो हार सौंपने के लिए। जब बादशाह ने वो हार देखा तो वो फौरी तौर पर खरीदने के लिए तैयार हो गया, अपनी मल्लिका को देने के लिए, जो हमेशा गमज़दा रहती थी क्योंकि उसकी एक भी औलाद नहीं थी। मल्लिका उस हार को देखकर बड़ी खुश हुई। उसे अपने गहने के बक्से में रख दिया। कुछ देर बाद उसने उस हार को फिर से देखना चाहा, लेकिन उसने जब वो बक्सा खोला तो वो देखकर हैरान हो गई क्योंकि हार वहां से गायब होकर एक छोटे से बच्चे में तब्दील हो गया था, जो बड़े आराम से वहां खेल रहा था और मल्लिका को देखकर बड़ा खुश हो गया था। ओह, कितना प्यारा है। मैं हमेशा से एक फर्जंद चाहती थी। ये बच्चा किसी भी जेवर से मेरे लिए बेहद कीमती है। बहुत साल बीत गए और वो बच्चा जवान हो गया था, जिसकी खूबसूरती और अक्लमंदी की तारीफ सारा जहां करता था। बादशाह और मल्लिका ने उसके लिए एक खूबसूरत सी लड़की देखना शुरू करी और पड़ोस की सल्तनत की एक शहजादी से उसका रिश्ता पक्का हो गया। और वो खातून जिसने बादशाह को वो हार बेचा था, उसे शहजादे की देखभाल करने की नौकरी दे दी गई। वो शहजादे का बहुत ख्याल रखती थी और फिर वो बाकी खादमों से ये बात करने लगी कि कैसे शहजादे की विलादत हुई। अफवाह फैलने लगी और ये बात शहजादी के कानों तक पहुंच गई थी। उसे जानने की बड़ी ख्वाहिश थी, तो इसलिए उसने उसके निकाह के बाद तफ्तीश करना शुरू कर दी। शहजादा अपनी बीवी से मोहब्बत से बात करता, लेकिन शहजादी उससे जवाब सही से नहीं देती। काफी दिनों तक उसका यही अमल था, लेकिन शहजादा उतावला था। आखिर में उसने कहा, शहजादे, मुझे आपकी विलादत का राज बताएं। शहजादे को ये सवाल सुनकर गम हुआ। अगर मैंने तुम्हें ये बता दिया तो मेरा जवाब शायद तुम्हें पसंद ना आए। बहुत माह तक ये बात ऐसी ढकी छुपी रही। हर एक लम्हे के गुजरने के बाद उन दोनों के रिश्ते में खटास आने लगी। आखिर में शहजादे ने इस बात को छुपाना गवारा ना समझा और उसने कहा, आज आधी रात को मैं तुम्हें एक राज की बात बताऊंगा, लेकिन तुम्हें वो सच्चाई जान के बड़ा पछतावा होगा। शहजादी ये बात सुनकर इतनी खुश हुई कि उसने और कुछ नहीं सोचा। रात को शहजादे ने 2 घोड़े लाने का हुक्म किया और रात की आधी पहर को और शहजादा शहजादी के साथ नदी के किनारे पहुंच गया। नदी के किनारे वो रुका और बड़े ही गमज़दा अंदाज में उसने अपनी बीवी से कहा, क्या तुम्हारी अब भी वही ख्वाहिश है कि मैं तुम्हें राज की बात बता दूं? हाँ। तो सुनो, चुनांचे मैं अभी इतने बड़े बादशाह की औलाद हूं, लेकिन मुझे एक टोटके से सांप बनाया गया था। उसने जैसे ही ये बात शहजादी को बताई, वो जमीन में जाकर गायब हो गया। शहजादी को कुछ आहटें आई और जब उसने देखा एक सांप तेजी से नदी की तरफ रुख कर रहा है, उसने अपने शहजादे को आवाज लगाई, लेकिन वो वापस नहीं लौटा। वो अपने शहजादे को पुकारती रह गई, लेकिन वो वापस नहीं लौटा। जब बादशाह और मल्लिका अगली सुबह जागे तो उन्होंने देखा कि शहजादी रो रही है और उसके बाल बिखरे हुए हैं और पैरों में चोट के निशान थे, जो उस रात शहजादे को ढूंढने का सबब बने थे। उसने मल्लिका से नदी के किनारे काले पत्थरों के एक मंदिर की तामीरी काम की बात की। कभी कभी वो तन्हा वहां चली जाती थी और शहजादे को याद करके रोती थी। कई साल बीत गए और वो शहजादी अपने शौहर के लौटने का इंतजार करती और रोती।
وہ مندر کے باہر کبھی نہیں نکلی اور جو پہرےدار وہاں کی حفاظت کر رہے تھے کسی اور شخص کو اندر آنے نہیں دیا۔ اور ایک دن جب وہ صبح جاگی تو اس نے دیکھا کہ اس کے بستر پہ مٹی کے نشان لگے ہوئے تھے۔ اس نے پہرےدار سے پوچھا، کیا کوئی اندر آیا تھا جب میں سو رہی تھی؟ لیکن انہوں نے جواب میں کہا کہ نہیں، کوئی بھی نہیں۔ تیسری رات شہزادی نے ارادہ کیا کہ وہ جاگی رہے گی اور اس لیے اس نے اپنی انگلی چاقو سے کاٹ لی تاکہ اسے رات بھر نیند نہ آئے۔ آدھی پہر کو اس نے دیکھا کہ ایک سانپ اس کی طرف رخ کر رہا ہے اور اس کے جسم پر ندی کی تازہ مٹی لگی ہوئی تھی۔ وہ بستر پر چڑھ گیا اور اس کے پاس آ گیا اور آرام سے تکیے پر سر رکھ کر سو گیا۔ کون ہو تم اور آخر کیا چاہتے ہو؟ میں شہزادہ ہوں، تمہارا شوہر۔ مجھے تمہاری یاد آئی تو تم سے ملنے چلا آیا۔ شہزادی اشک بہانے لگی۔ تب سانپ وہاں سے چلا گیا۔ میں نے تم سے کہا تھا نا کہ اگر میں نے اس کا جواب دیا تو تم پوری زیست پچھتاؤ گی۔ اوہ ہاں، میں نے اس بات کے لیے زندگی بھر پچھتایا ہے اور بے حد تنہائی گزاری ہے۔ کیا کوئی ایسا حل ہے جس سے آپ لوٹ آئیں؟ ہاں، ایک ترکیب ہے، اگر تم میں ہمت ہے تو۔ ہاں، تمہیں آج رات دودھ کی کٹوری میں شہد ملا کر ہر ایک کمرے کے کونے میں رکھنا ہوگا۔ ہاں، پھر ندی کے سارے سانپ یہاں رک کریں گے اور دودھ پیئیں گے، اور جو سانپ سب سے آگے چل رہی ہو وہ ان کی شہزادی ہوگی۔ تمہیں ان کے سامنے روبرو ہونا ہوگا اور کہنا ہوگا، او سانپوں کی شہزادی، او سانپوں کی شہزادی، مجھے میرا شوہر واپس کر دے۔ لیکن اگر تم خوف زدہ ہو گئی اور اگر انہیں نہیں روک پائی تو وہ اپنے پاس مجھے ہمیشہ کے لیے رکھ لیں گی اور تم مجھے کبھی نہیں دیکھ پاؤ گی۔ ہاں، ایسا کہہ کے سانپ وہاں سے ندی کے کنارے دھیرے دھیرے چلا گیا۔ اگلی رات شہزادی نے ویسا ہی کیا جیسے اسے شہزادے نے بتایا تھا۔ پھر وہ دروازے پہ انتظار کرتی رہی اور آدھی رات کو اس نے ندی سے کافی سارے سانپوں کی آوازیں سنی اور اس نے دیکھا زمین پر کافی سارے سانپ لبریز ہو چکے تھے۔ ان کی آنکھیں چمک رہی تھی اور ان کی زبان لپ لپا رہی تھی اور وہ سارے مندر کی طرف بڑھے جا رہے تھے۔ سب سے آگے ایک بڑی اور خوفناک سانپ تھی جو ان سب کی ملکہ تھی۔ اسے دیکھ سارے پہرےدار خوفزدہ ہو گئے اور وہ وہاں سے بھاگ گئے اور شہزادی کو وہ وہاں اکیلا چھوڑ گئے۔ لیکن شہزادی نے فیصلہ کر لیا کہ وہ خوفزدہ نہیں ہوگی اور بے خوف اس سے بات کرے گی، اور اس نے کہا، او سانپوں کی شہزادی، میری التجا سنیں، مجھے میرا شوہر لوٹا دے۔ پھر سانپوں کی ملکہ آگے بڑھی اور وہ اتنے پاس آ گئی کہ وہ آنکھوں سے آنکھ ملا رہی تھی اور اس کی آنکھوں سے مانو آتش کے گولے برس رہے ہوں۔ لیکن شہزادی پھر بھی وہیں ڈٹی تھی اور اس نے پھر سے منت کی، او سانپوں کی شہزادی، میری التجا سنیں، مجھے میرا شوہر لوٹا دے۔ پھر سانپوں کی ملکہ پیچھے ہٹی۔ کل تمہیں تمہارا شوہر مل جائے گا۔ جب شہزادی نے یہ بات سنی تو وہ خوش ہو کر بے ہوش ہو گئی۔ جب اگلی صبح شہزادی جاگی تو اچھی طریقے سے تیار ہوئی۔ اس نے پورے مندر کو پھولوں سے سجایا، ہر جگہ شمعیں جلائیں اور شہزادے کی استقبال کی تیاریاں کی۔ آدھی رات کو شہزادہ ندی کے باہر آیا۔ وہ دوڑ کر اس کے پاس آیا اور ایک دوسرے کو انہوں نے گلے لگایا۔
वो एक दूसरे से हमाशना होकर बहुत खुश थे। बादशाह सलामत और मल्लिका साहिबा अपनी औलाद को पाकर बड़े खुश हुए और पूरी सल्तनत में दावत करवाई। और वो बूढ़ी खातून शहजादे की देखभाल करने के लायक नहीं रही थी और वो उससे अब बहुत मोहब्बत करती थी और शहजादा और शहजादी एक दूसरे के साथ बहुत खुश रहे। If you enjoyed this story, please like and subscribe our channel and press the bell icon to get future updates. And don't forget to comment.